अभी अभी हो गया। आ जाए बिल्कुल होगा। लाइटिंग का इशू है बाकी ठीक है। वो अभी तो एक बच्चों की वगैरह दुआ वगैरह बच्चों की एक वीडियो बना के ना वो बनी हुई है। हाँ बनी उसके बाद जो है ना सिर्फ उन्हीं पे फोकस है। हम उनके लिए भी दुआ गो हैं, अल्लाह ताला उन पे खास करम फरमाए। या मेरे मालिक जो जो यहाँ दोस्त आए हुए हैं उनके लिए भी मैं दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला उनको हर तरह की उनको परेशानी से महफूज फरमाए, उनको खुश रखे, उनको उनके घर बार की खैर हो। या मेरे मालिक जमी हाजरीन पे रहम फरमा, इनके जान माल रिस्क में बरकत था फरमा, इनको हर वबा, हर कहत, हर उदासी से महफूज फरमा। हस्बुनल्लाह व निअमल वकील, निअमल मौला व निअमल नसीर। आमीन आमीन व सल्लल्लाहु अला खैर खल्क़ी व नूर अर्शी मुहम्मदन व आलिहि व असहाबी अजमाइन बिरहमतिका अर्रहमान। आज हम यहाँ इकट्ठे हुए हैं ताकि उन शोधा के लिए जो मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो का साथ देते हुए वहाँ उन्होंने शहादत पाई, हम उनके लिए दिल की अता गहराइयों से दुआ गो हैं। और मैं यहाँ जितने अकाबरीन आए बैठे हैं उनका भी शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने ऐसे मौके पे आज यहाँ वो इकट्ठे हुए हैं। मैं सलीम और रहमान साहब का भी शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि उन्होंने हमेशा पीपल्स पार्टी का जो त्यौहार होता है और ये जो 18 अक्टूबर का वाक़या हुआ उसमें भी ये हर दफ़ा हमें मदऊ करते हैं। अल्लाह ताला इनको इनकी काविशों पे इनको मैं भी सराहता हूँ और अल्लाह ताला से दुआ गो हूँ कि अल्लाह ताला इन पे और इनके बच्चों पे, इनके अहले खाना पे और मेव बिरादरी पे ख़ास तौर पे अपना करम फरमाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज साने कारसाज को हमारे 18 साल हो गए और उस वक्त मैं भी कराची में था जब ये वाक़या हुआ है। तो हम शोहदा के दर्जात की बुलंदी के लिए दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला उन तमाम को, उस वक्त तकरीबन 180 बंदे थे जो शहीद हुए, अल्लाह ताला उनको जन्नत नसीब, जन्नत फरदौस में जगह अता फरमाए। और मैं आखिर में अपने भाई सलीम और रहमान मेव का भी शुक्रगुजार हूँ तो उन्होंने हमें यहाँ मदद किया और हमारी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साना कारसाज की ये तकरीब आज जारी है। हम साना कारसाज के शहीदों को जो कराची के अंदर जो इन्होंने जुल्म के खिलाफ आवाज़ उठाई, सच्चाई के लिए उन्होंने जद्दोजहद की, तो हम उन शहीदों पे जो वो अपनी कुर्बान दे गए हैं हमेशा उनको कुर्बानी को याद रखेंगे। और ये आज की तकरीब तजदीद अहद करते हैं कि हम जुल्फ़िकार अली भुट्टो शहीद, मोहतरमा बेनी भुट्टो शहीद और उन कारकुनों की याद बनाते रहेंगे और उनके मिशन को आगे बढ़ाते हुए इस मुल्क को मजबूत बनाएंगे और इंशाअल्लाह हम बिलाल भुट्टो को इस मुल्क का वज़ीर-ए-आज़म बना के दम लेंगे। आज से तकरीबन 18 साल कबल कराची में जब दुख्तर मशरक कायदे जमहूरियत हमारी चेयरमैन मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहबा शहीद तशरीफ़ लाई, तो उस वक़्त पाकिस्तान की तारीख़ का सबसे बड़ा जुलूस था। और इतना बड़ा जुलूस लेके कि दुनिया अखबार ने और तकरीबन हर जगह जो है उनकी जिक्र हो रहा था। ठीक 12 बजे के करीब एक धमाके होते हैं और उसी रफ्तार से जो कि तकरीबकारों
اور دہشت گردوں کا اپنی ایک روٹین ہے، ایک کے بعد دوسرا دھماکہ ہو جائے، دو تین تیسرا، اور پھر وہ اکثر ہوتا ہے وہ دھماکے ہوئے، اور وہ اتنا اندوناک منظر تھا. لیکن میری قائد محترمہ شہید بے نظیر بھٹو صاحبہ تس سے مس نہ ہوئیں اور وہیں سٹیج پر کھڑی رہیں اور لوگوں کو جو ہے وہ ان کو اپنی حوصلہ دیتی رہیں اور اس ظلم و بربریت کے خلاف وہ احتجاج کرتی رہیں. اب تقریباً 200 سے زیادہ شہادتیں ہوئیں، اور ان میں وہ شہید بھی شامل تھے جو ہماری حکومت آنے تک، اپریل میں غالباً ہماری حکومت آئی ہے، اس وقت تک ان کا پتہ نہیں تھا کہ کہاں سے آیا کہاں نہیں. وہ ایک اجتماعی جگہ پر گڑی خدا بخش میں میرے قائد ذوالفقار علی بھٹو شہید کے ساتھ تدفین ہوئی ان کی. یعنی یہ ایک قدرت کی طرف سے عنایت تھی اس خاندان کو کہ پتہ نہیں لوگ کہاں سے آ جاتے تھے، کیسے آ جاتے تھے. ہم نے دیکھا بڑے بڑے ایک اللہ والے لوگ آ کے بنگڑا دھاڑ رہے ہیں، کوئی جلوس تو لیکن اس میں جو وہ اس نے تقدیر بدل دی، ملک کی تقدیر بدل دی. وہ بہت کچھ لے کے آئی تھی، انہوں نے عوام کے لیے بہت کچھ کرنا تھا، لیکن ان کی شہادت سے ہم جو ہیں آج جتنے بھی مناظر اندوناک دیکھ رہے ہیں، یہ وہ انہوں نے اپنے دشمن نے اپنا وار پورا کیا اور کسی حد تک کامیاب بھی ہوئے کہ آج ہم جو پاکستان جن مراحل سے گزر رہا ہے، جیسے دہشت گردی ہے، جس طرح ہمیں خوفناک سے مناظر نظر آتے ہیں، جس طرح خودکش حملے ہو رہے ہیں، خدا کرتا اگر انہیں ہمیں موقع ملتا قیادت کا تو آج یہ دن ہمیں دیکھنا نصیب نہ ہوتے. وہ ایک سازش تھی اور اس وجہ سے ہم آج جو ہیں ہم بدنصیب پاکستانی اس مسائل میں گرے ہوئے. کاش وہ زندہ رہتی اور آج ملک کی تقدیر بدلی ہوتی. ہاں جی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے آج کی تقریب کے مہمان خاص ہمارے بڑے بھائی اور انتہائی شفیق مخدوم احمد مشتبہ گیلانی صاحب، میزبان جناب سلیم الرحمان میو صاحب اور دیگر تمام اقارب. جیسا کہ ابھی انصاری صاحب فرما رہے تھے، سانحہ کارساز دنیا سیاست میں ایک ایسا سانحہ ہے کہ جس کی نظیر نہیں ملتی، جس میں ہمارے سینکڑوں کارکن جیالے تو شہید ہوئے، لیکن جس جواں مردی کے ساتھ اگلے ہی روز ہماری قائد محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ کراچی کے مختلف اسپتالوں کے دورے پر نکلیں، تو ایک دو جگہ پر ہم بھی وہیں موجود تھے. ہم نے اپنی آنکھوں سے زخمیوں کی عیادت ہوتے بھی دیکھی اور وہیں پہ کچھ غازی بنتے بھی دیکھے. لیکن جو بات کہنے کی ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے اس البناک سانحے کے بعد بھی ہمت نہیں ہاری، اور جس طرح کارکنوں نے اپنی جانثار قائد کا استقبال جاری رکھا، یہ بھی ایک انوکھی مثال ہے. 18 اکتوبر پاکستان کی تاریخ میں یقینی طور پر ایک سیاہ دن کے طور پر یاد رکھا جائے گا، اور دشمنوں نے، سازشیوں نے یہیں پر اپنی سازشوں کا اختتام نہیں کیا، بلکہ وہ 27 دسمبر تک ہماری قائد کا پیچھا کرتے رہے اور بالآخر ان کی جان بھی لے لی. تو اس طرح پاکستان کی سیاست عظیم ذوالفقار علی بھٹو کے بعد بے نظیر بھٹو کی شہادت سے یتیم ہو گئی، اور آج تک بدقسمتی سے ہمیں اس پائے کی کوئی قیادت پھر نہیں مل سکی. ممکن ہے آئندہ سالوں میں شاید اللہ تعالیٰ کی طرف سے کوئی ایسا انعام ہو جائے کہ ہمیں کوئی قیادت میسر آئے، مگر فی الوقت اس کا شدید بحران ہے جس سے پاکستان نبردآزما ہے. اور ہم دعا کرتے ہیں آج کے موقع پر کہ اللہ تعالیٰ ان شہداء کارساز کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے اور پاکستان کو سلامت رکھے، اور پاکستان پیپلز پارٹی کے جیلوں میں یہ ولولہ اور جذبہ بھی قائم رکھے. شکریہ. محمد ولال سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم علیہ. الصلاۃ والسلام علیکم یا سیدی یا رسول اللہ.
अस्सलातु वस्सलामु अलैकुम या सय्यदी या हबीब अल्लाह रब अन्नी मगलूब फंतज़र सुभान अल्लाह व बिहम्दी सुभान अज़ीम ला इलाहा इल्लल्लाह अंता सुभानका इन्नी कुन्तु मिनल ज़ालिमीन अस्तगफिरुल्लाह मिन रब्बी ला इलाहा इल्लल्लाह हय्युल क़य्यूम व अतूबु अलैह ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अज़ीम रब्बना आतना फिद दुनिया हसना व फिल आखिराति हसना वक़िना अज़ाबन नार। या मेरे मालिक तू गफूर रहीम है, तू गफ़ार है। ये शोदा के सिलसिले में हम यहाँ आज शामिल हैं और ये साने जो कारसाज था, ये जैसे मेरे दोस्तों ने यहाँ बयान किया कि वो एक मुनफरिद वाक़या था और उसमें जो शहादतें हुई हैं, उसमें जो लोग ज़ख्मी हुए हैं, हम शहीदों को खराज तहसीन और खराज अकीदत पेश करते हैं और उनके लिए दुआ गो हैं, और जो ज़ख्मी हुए उनके लिए भी दुआ गो हैं कि अल्लाह ताला उनको लंबी ज़िंदगी दे। यहाँ काबिल ज़िक्र बात यह है कि मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहबा ने हमेशा इस मुल्क की तामीर और तरक्की के लिए, अवाम की फलाह व बहबूद के लिए उन्होंने भरपूर कोशिशें की और आज हम उनकी कमी महसूस कर रहे हैं, क्योंकि ऐसी विजनल लीडर जो हैं वो बहुत कम पैदा होती हैं और उनमें अल्लाह ताला ने बहुत सारे सलाहियतें बरूकार की हुई थी। उनकी आला तालीम, उनका उठना बैठना, उनका जियालों से मोहब्बत करना, वो मुझे याद है एक दफ़ा किसी ने कहा आपके जियाले, तो वो काफ़ी नाराज़ हो गई। उन्होंने कहा मेरे जियालों का आपने आज के बाद नाम नहीं लेना, वो मेरे भाई हैं, मेरे बेटे हैं और उनकी बहुत कुर्बानियां हैं, उनका अच्छे लफ्ज़ों में ज़िक्र किया करें और ये जियाले जियाले ना किया करें। तो मैं उनको खराज तहसीन और खराज अकीदत पेश करता हूँ। शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो को खराज तहसीन और खराज अकीदत पेश करता हूँ और जो मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहबा के भाई जो शहीद हुए हैं उनके लिए भी दुआ गो हूँ। आखिर में मुझ पे वाजिब है कि मैं तहे दिल से सलीम रहमान मेओ साहब का, तमाम अकाबरीन का और जो ये यहाँ बच्चे पढ़ने के लिए आए हैं उनके लिए दुआ गो हूँ। आमीन आमीन व सल्लल्लाहु अला खैर खल्क़िही व नूर अर्शिही मुहम्मदिन व आलिही व असहाबिही अजमईन बिरहमतिका अर्रहमान।